ये रहता हूं, क्योंकि मैं हमेशा कहता हूं जो जितना अच्छा झूठ बोल सकेगा उतना अच्छा लीडर बन सकेगा। तो इसीलिए मैं ज्यादातर दूर रहता हूं कि झूठ बोलना कम पड़े। बाकी जहां तक इलेक्शन का सवाल है, जो जीता है वो खुद परेशान है, सर पकड़ के बैठा हुआ है, और जो हारा है या हरवाया गया है वो सब हम रास्ते पे निकले हुए हैं। तो अब तो ये जो फैसला जो हमारे मुल्क के करते हैं, अब उनको सोचना पड़ेगा कि अब आपके पास कोई भी कौमी पार्टी या कोई भी कौमी लीडर नेशनल लेवल पे नहीं रहा। तो अब कौन बचा फेडरेशन संभालने वाला? सिवाय फौज के कौन बचा है? अब फलस्तीन में देखो क्या हशर है, गाजा में देखो क्या हशर है, लोग जूते खा रहे हैं, मर रहे हैं। अगर ये हमारी फौज नहीं हो तो हमारा भी यही हशर होगा। तो हम नहीं चाहते कि हम खुआर हों, खराब हों। ये हमारी फौज है जिसकी वजह से हम इज्जत से भी बैठे हुए हैं, सुकून से बैठे हुए हैं। यही फौज हमारी बॉर्डर संभाल रही है, यही सरहदों को संभाल रही है, दहशतगर्दी से मुकाबला कर रही है। इसी वजह से हम आराम से घूम रहे हैं, फिर रहे हैं। बाकी जहां तक सवाल है इलेक्शन का, इस पे भी मैं जरूर थोड़ी रोशनी डालना चाहूंगा। अब इंट्रा पार्टी इलेक्शन है। इंट्रा पार्टी इलेक्शन जिस तरह पीटीआई ने कराया, उसी तरह नून लीग ने कराया, उसी तरह पीपल्स पार्टी ने करवाया, उसी तरह फंक्शनल लीग ने कराया। अब उस पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन की वजह से ये क्या, कौन सी है ये, नहीं ये भाई इलेक्शन कमीशन, उसने जमीन आसमान एक कर दी। अभी जो इतनी बड़ी खरीदो फरोख्त हुई है इस इलेक्शन में, जनरल इलेक्शन में, तो कहां है ये इलेक्शन कमीशन, कहां सो रही है? इस पे भी तो कुछ बोले। इमरान खान को सब चोर कहते हैं, चलो ठीक है, चोर है ना। क्या किया है तोशाखाना में? क्या इमरान खान से पहले जो लोग आए थे, प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट, उन लोगों ने कुछ नहीं लिया तोशाखाना से? उन लोगों ने गाड़ियां नहीं ली क्या तोशाखाना से? जबकि कानूनन वो गाड़ियां ले ही नहीं सकते। तो सिर्फ इमरान खान चोर है? मेरी नजर में इमरान खान चोर नहीं है। मेरी नजर में हां, बेवकूफी हो गई होगी, गलती होती है। गलती किससे नहीं होती? गलती तो इंसान से होती है। अगर इमरान खान से गलती नहीं होती तो वो फरिश्ता होता। तो मेरी नजर में इमरान खान चोर नहीं है। अगर इमरान खान चोर है तो फिर हम सभी चोर हैं। इंशाअल्लाह ताला अब ये एक कुदरती निजाम है। अगर सैलाब आ रहा है या पानी आ रहा है, आप उसका रास्ता रोकोगे तो फिर दूसरी जगहों को डुबाएगा। अब जो ये 2-2.5 करोड़ नौजवान नए वोट आए, वो एक सैलाब था ना। अब जब उस सैलाब को रोका गया तो उसके नतीजे में क्या हुआ? पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा आजाद उम्मीदवार मेजॉरिटी में जीत गए। सबको डुबा दिया उन्होंने। ये तो पीटीआई के नौजवानों ने, बच्चों ने, लड़कियों ने, औरतों ने एक कमाल करके दिखा दिया। न उसके पास सिंबल, न किसी को निशान का पता पड़ रहा था, और न फिर कोई सोच रहा था कि आजाद उम्मीदवारों को वोट मिलेंगे, लेकिन मिल गए। तो अगर किसी इस मुल्क में अगर आप इंसाफ नहीं दोगे, इज्जत नहीं दोगे,
تو لوگ پھر انصاف کے لیے الگ راستہ نکالیں گے. کافی وقت پہلے اخبار پڑھ رہا تھا تو اس میں لکھا ہوا تھا کہ جناب 2 یا 3 آدمیوں کو پھانسی کی سزا ہو گئی. 8-10 سال کیس ان کا چلتا رہا. 8-10 سال کے بعد سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا کہ یہ بے گناہ ہیں, ان کو آزاد کیا جائے. تو جیلر نے کہا جی آزاد کہاں سے کریں, 6 مہینے پہلے پھانسی ہو چکی ہے. اب ہمارے پاس انصاف تو ایسے چلتے ہیں. اب سپریم کورٹ کہہ رہا ہے اس کو آزاد کرو. جیلر کہتا ہم نے پھانسی دے دی کیونکہ اس کو پھانسی کی سزا ہوئی تھی. اپیل 10 سال کے بعد کورٹ نے سنی. تو جہاں نہ انصاف ہوگا نہ عزت ہوگی تو پھر لا اینڈ آرڈر تو ضرور خراب ہوگا انشاءاللہ تعالی. اب سوچنا یہ ہے کہ قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے اور عزت سے اس مسئلے کو باقی پارٹیوں کے ساتھ جے یو آئی ہو گئی, جماعت اسلامی ہو گئی اور مزید جو بھی ہمارے ساتھی ہمارے ساتھ آنا چاہیں, ہم ان سے مل کے ان کے مشورے کے ساتھ اس کو چلائیں گے. جہاں تک مجھے پتا ہے, جو میں سمجھتا ہوں, جو اوپر کھچڑی بن گئی ہے, 8-10 مہینے سے زیادہ یہ حکومتیں چلنا ہی نہیں ہے. 8-10 مہینے سے زیادہ نہیں چلنا. اب پچھلے جو 20 مہینے حکومت تھی اس میں جو مہنگائی آسمان پہ گئی ہے, اس سے کیا ہوا ہے؟ اس سے ہوا یہ ہے کہ جو مڈل کلاس تھی وہ ختم ہوتی جا رہی ہے. اب اس الیکشن کے بعد آپ دیکھو مہنگائی آسمان پہ جائے گی. اب جب مہنگائی جائے گی تو آپ کا مڈل کلاس ختم ہو جائے گا, تباہ ہو جائے گا. معاشرے کو امیر آدمی نہیں چلاتا, نہ غریب چلاتا, معاشرے کو مڈل کلاس چلاتا ہے. جب مڈل کلاس ختم ہو گیا تو آپ کا معاشرہ ختم ہو جائے گا. تو خدا کے لیے جو یہ دیکھ رہے ہیں حالات کس طرف ہمارے جا رہے ہیں, ان کو سوچنا چاہیے. اور یہ 8-10 مہینے سے زیادہ حکومت چلنی بھی نہیں ہے. ہو سکتا ہے اب فوج نے سب کو آزما لیا, اب آزمانے کے لیے بچا کیا ہے؟ ہو سکتا ہے ایمرجنسی ڈکلیئر ہو جائے یا مارشل لا لگ جائے. یہی جج اس کو پروٹیکشن دیں گے, یہی جج جو ادھر بیٹھے ہوئے, یہی جج لیگل کور دیں گے. تو حالات اچھے نہیں ہیں. دوسرا میرے دوستوں نے کہا کہ جی ہم بائیک آؤٹ کریں الیکشن. میں نے کہا نہیں, آپ بالکل لڑیں. اگر نہیں لڑتے الیکشن تو ہم کیسے ان لوگوں کو ایکسپوز کریں گے؟ اگر کچھ دوستوں کے کہنے پہ ہم بائیک آؤٹ کرتے تو یہ لوگ ایکسپوز ہی نہیں ہوتے. اب اتنے بری طرح سے ایکسپوز ہو گئے کہ نیشنل اور انٹرنیشنل لیول پہ یہ بدنام ہو گئے. اس الیکشن کو کون مانے گا؟ کیونکہ سارے الیکشن فراڈ پہ تھے, رزلٹ پہلے بھی کیے ہوئے تھے. تو انشاءاللہ دیکھیں خدا اچھا کرے گا. خدا تعالیٰ آپ لوگوں کو, اس ملک کو, ہماری فوج کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور ہر آفت, آزمائش, تکلیف, دشواری سے پناہ میں رکھے. ہمارے ججوں کو, ہماری فوج کو خدا رہنمائی فرمائے کہ اس قوم کے, اس عوام کے فائدے کے لیے سوچیں اور کام کریں. آپ لوگوں کی سب کی مہربانی. آپ لوگ دور سے آئیں, اور دوسرا زیادہ میں تقریر کر بھی نہیں سکتا, تقریر مجھے آتی نہیں. مہربانی. خدا حافظ.